सारा बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मुतमिन कुरान दो सवाब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हम अल्हम्दुलिल्लाह कुरान कोर्स 3 के अख्ताम की तरफ बढ़ रहे हैं। आज हम अपना 10वां पेज करने जा रहे हैं, 10th पेज। और अभी बात भी हो चुकी है कि हम बिल्कुल इख्तिताम पर पहुंचे हुए हैं। 10वां पेज है, आखिरी पेज है। यकीनन आपने सबक की वीडियो देखी होगी, नहीं देखी तो देख लीजिए। और इसको वीडियो को, स्लाइड्स को बुक से हेल्प लेने के बाद अपना क्विज कीजिए जी। कुरान कोर्स 2 QC2 में हमने पहले 5 सफ़ात को देखा था और हमने स्टार्ट किया हुआ सूरह बकरा को, जुज़ 1 पारा 1 पारा 1 को हमने स्टार्ट किया था। उसमें हमने सूरह फातिहा के साथ साथ सूरह बकरा के पहले 5 सफ़ात को देखा था। इस तरीके से हम अपने राइट हैंड पे कर रहे थे। और अब हम क्या करें जी, हम लेफ्ट हैंड पे कर रहे हैं QC3। ठीक है जी, QC3 और आखिरी पेज पे इसके आज हम इशारा ए पढ़ेंगे, फिर BCD। इस तरह हमारा QC3 भी इंशाल्लाह कंप्लीट हो जाएगा। और हमारी पूरी कोशिश है कि हम QC4 भी रमज़ान से पहले पहले कर लें। ये इस तरीके से हम अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारे मेरे अपनी तरफ होता है। ये 6, 7, 8, 9 ये 4 पेजेस हम कर चुके हैं। आज इस 10 के ऊपर पहुंचेंगे। ये हम इसको रिवाइज कर लेते हैं जी। सिस्टर रुखसाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम शुरू से भाई रिवाइज करना है। जी जी, यहाँ से। हदायत और नतीजा। बनी इस्राइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो, फिरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को, बस्ती में दाखला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, सजा जिल्लत की, का वादा, हफ्ता के मुझे बाकायदा किस्सा। तीसरा सवाल अब आएगा जुनैन। जी जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर उज़मा आप भी कर लें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम हदायत सलाम। और नतीजा। बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो, फिर आन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को, बस्ती में दाखला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, सजा, आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ते के मुजरम, बकरा का किस्सा। चलें जज़ाकल्लाह जी। अब शॉर्ट करेंगी सिस्टर फौजिया। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। हदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन, फरौन, 40, बछड़ा, दिखाओ अल्लाह को, बस्ती, पानी, खाने, सजा, कायदा, वादा। वादा, हफ्ता, बकरा। चलें जज़ाकल्लाह जी। आज हम 10वां पेज, 10th पेज को स्टार्ट करेंगे। डिफरेंट कलर में आपको नजर आ रहा है। तीसरा सवाल, तीसरा सवाल जी। और कातिल कौन? सख्त दिल, कलाम तब्दील। जी इसके हम इशारात को देख लेते हैं। आगे सिस्टर, सिस्टर शुमाइला शफीक। तीसरा सवाल, कातिल कौन? सख्त दिल, सख्त दिल, कलाम तब्दील। तो सर नजर नहीं आ रहा था। ठीक है, कलाम तब्दील। चलें इसको कोशिश किया बुक से पढ़ देख लिया करें। चलें ठीक हो गया, जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर फौजिया शॉर्ट कर दें आप, वो तो नजर आ रहे हैं। जी सर। सवाल, कातिल, दिल, तब्दील। जज़ाकल्लाह जी। जी इसका देखेंगे हम इंट्रोडक्शन, तारुफ देखते हैं जी। पहला इशारा, तीसरा सवाल। ठीक है, तो कोई बताएगा तीसरा सवाल पहले कौन से दो, कोई दो सवाल हो चुके हैं? जी सर, रंग के बारे में पूछा था बनी इसराइल के कौम ने कि रंग कैसा हो, उम्र और रंग का। उम्र कैसी हो, ठीक है, उम्र कितनी है। आज वो तीसरा सवाल करने जा रहे हैं ना बनी इसराइल के लोग। तीसरा सवाल उस गाय के मुतल्लिक नहीं, जबकि अल्लाह ताला ने क्या कहा था? एनी गाय, एक गाय की बात की थी, कोई खास नहीं थी। ठीक है, बकरातुन। तो अब उन्होंने क्या कर लिया, इसको खास बना रहे हैं।
ٹھیک ہے جی، بکرا کا قصہ جاری ہے، بنی اسرائیل گائے کے بارے میں پہلے 2 سوال کر چکے ہیں، یہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم پہلے وہ 2 سوال کر چکے ہیں، اب کیا ہے جی وہ تیسرے سوال کی طرف آگے مزید، مقصد کیا ہے، ذبح کرنا نہیں چاہ رہے، وہ کام کرنا نہیں چاہ رہے، ٹھیک ہے، اب ان کو بادل نہ خواستہ ہر طرف سے جب وہ ان کو شرمندگی ہوتے تو پھر ان کو کرنا پڑتا ہے، کرنا کیا جی وہ دل سے نہیں کرنا چاہ رہے، ٹھیک ہے۔ اب اس کے اسباق کو دیکھ رہے ہیں، بنی اسرائیل حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مسلسل برا سلوک کرتے رہے، اللہ تعالیٰ نے ان کے سوالوں کا جواب دیتا رہا، لیکن ساتھ ساتھ ان کے لیے شرطیں بڑھاتا رہا، ٹھیک ہے، جتنے انہوں نے سوال کیے اتنی شرطیں بڑھتی گئی۔ بنی اسرائیل اللہ کے احکام پر فوری عمل نہیں کرتے تھے، وہ کرنا ہی نہیں چاہتے تھے، بلکہ نہ کرنے کے کیا کہتے ہیں، جس طرح ہم کہتے ہیں نا ہیلے، جو مطلب کرنا، ہیلے بہانے کرتے تھے کہ اچھا رنگ کیسا ہو، اچھا کیسی ہو، بوڑھی ہو، فلاں ہو، کس طرح کی ہو، کس طرح کی نہ ہو، صرف پرپز ان کا یہ تھا کہ بس کسی طریقے سے یہ کام ٹل جائے۔ بہرحال وہ سوالوں پہ سوال کرتے رہے، حضرت موسیٰ اللہ کے پاس جاتے رہے، جواب دیتے رہے، بہرحال بادل نے خواستہ ان کو کرنا پڑا۔ جی کتنا آسان۔ اچھا یہاں پہ آپ کو 6 نظر آ رہے ہیں، جی اگر اوورال کریں تو یہ 8 بنتے اور 4 لائنیں، ویسے تو 2 پر لائن ہی بن رہے ہیں، لیکن یہاں پہ ہم ان کو جب دیکھیں گے اردو کے ساتھ تھوڑا سا ریلیٹ کریں گے تو انشاءاللہ یہ بالکل کیا ہو جائے گا، آسان ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ سارے کے سارے تقریباً اس کے اندر ایسے لگ رہے ہیں جیسے سارے کے سارے نئے ورڈ ہیں، انشاءاللہ اس کو کوشش کرتے ہیں سیکھنے کی۔ جی اس کے لفظی ترجمہ شرح کو دیکھتے ہیں، جی سسٹر امبرین طاہرہ پڑھیں گے آپ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون۔ قالوا قالوا ادع لنا، انہوں نے کہا دعا کریں ہمارے لیے، ربک اپنے رب سے، یبین لنا کہ وہ کھول کر بیان کرے ہمارے لیے، ماہیہ کہ کیسی ہو وہ گائے، انا بے شک، البقرہ گائے، تشابہ علینا مشتبہ ہو گئی ہیں ہم پر، وَإِنَّا اور بے شک ہم، انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا، لمہتدون تو ضرور ہدایت پا لیں گے۔ جزاک اللہ۔ سسٹر جب یہ شروع میں پڑھتے ہیں نا تو کمپلیٹ، جس طرح آپ نے آیت پڑھی ہے تو کمپلیٹ ترجمہ پڑھ دیا کریں نا، جب ہم درمیان میں علم کی سلائیڈ آتی ہے نا تب اس طریقے سے پڑھیں گے جس طرح بھی آپ نے پڑھا ہے، ٹھیک ہے۔ کالو انہوں نے کہا، تو اس طریقے سے چلیں، جزاک اللہ جی۔ کالو انہوں نے کہا، انہوں کنہوں نے کہا، کس کو کہا؟ بنی اسرائیل نے، موسیٰ کی قوم نے، بنی اسرائیل نے، موسیٰ کی قوم نے۔ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، کالو کیا ہے جی، کالا نہیں کہ بلکہ کالو، زیادہ لوگ تھے کہنے والے۔ ہاں جی یہ کیا ہے جی، کالد او، کون سا سیگا ہے یہ والا؟ فعل امر، تو امر کا صیغہ، فعل امر ہے۔ عمر کا صفت۔ اچھا چلیں امر بتائیں کہ اس واحد، کے اوپر کیا، جی یہ ادو ہے یا ادو ہے؟ ادعو ادعو، نصرہ کے باب سے دعا یدعو، ادعو۔ ادو کالو انہوں نے کہا، ادو یعنی کہ لام کو دال کے ساتھ میں کالدعو لانا، انہوں نے کہا جی کیا کریں، دعا کریں، کس کے لیے، ہمارے لیے۔ اب یہاں پہ لانا آ رہا ہے ہمارے لیے، ربا کا، ٹھیک ہے، ربا کا، اس پہ بھی ذرا غور رکھیے گا، اپنے رب سے، کیا کہا، اپنے رب سے، یبیننا یعنی کہ وہ کھول کر بیان کرے، رنا لانا کیا جی، بار بار آ رہا ہے ہمارے لیے، لانا کیا جی، ہمارے لیے، کیا کہا جا رہا ہے، ما ہیا، ما جو، کیسی ہو وہ گائے، اب گائے کے بارے میں، ہیا کیا جی، یہ بکرا گائے کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، کیسی ہو وہ گائے۔ اچھا یہاں پہ نا یہ اگر اردو سے لیٹ ہو تو یہاں پہ کیا آئے گا، انٹریگیٹڈ سائن آئے گا، سوالیہ نشان آتا ہے، لیکن عربی کے اندر کوئی اس طرح کا سائن، فل سٹاپ، آنسر اور ایک یہ ہوتا ہے استفہامی، اس طرح کی کوئی چیز نہیں آتی، ٹھیک ہے، لیکن ہمیں اس کو سمجھنا چاہیے، ماں کس کے میننگز میں آ رہا ہے، کیا کے میننگ میں، کیسی ہو، ان البقرہ، ان بے شک، البقرہ کیا جی، گائے۔ اچھا یہ بھی ایک نا جمع ہی ہے،
बकरा की। अब उन्होंने खास कर लिया है, पहले आम गाय थी, अब उन्होंने उस पर सवाल कर करके ना उसको उन्होंने क्या कर लिया, खास कर लिया। ठीक है जी। बेशक गाय, वैसे थोड़ा सा आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं, ये वर्ड जो है ना ये इसमें जिन्स के तौर पर भी आता है, ये इंशाल्लाह आप आगे जाके पढ़ेंगे, इसमें जिन्स के से भी रिलेट करता है ना, उसको भी देखेंगे। तो तशाबहा अलैना, यानी कि अन्नल बकरा में अल्लाह ने क्या क्या, कोई उसको एक गाय का कहा था, आसान हुक्म दिया था, बिल्कुल आसान, कि कोई भी गाय ज़िबा कर दो। अब उन्होंने क्या किया, अपने हीलो हुज्जत शुरू कर दी, क्या हो किस तरह हो, अब उन्होंने उसको एक तरह का, एक खास तरह की एक गाय बना दी। क्या जी, तशाबहा मुतशाबह होगी, अलैना हम पर, व इन्ना और बेशक हम। जी कोई बताएगा यहाँ पे क्या है, ये इन्ना कितने टुकड़े होंगे इसके, दो दो कौन कौन से? इन और ना। वाह, वाह भी है ना इन्ना सर। और इन्ना, कोई टुकड़ा नहीं होगा सर। दो होंगे, दो होंगे, क्यों सिस्टर, क्यों नहीं होगा? क्यों सर, इन्ना है इन्ना ना। और नहीं, इन्ना और याद सर रखिएगा वाह जो भी है इसलिए कह रही हूँ 3। जमायर जो है अगर ना, टुकड़ा जमायर, करेंगे तो फिर इन्ना नहीं बोलेंगे, इन और ना। इन अगर लिखेंगे तो वो किसके मीनिंग्स चेंज कर जाएगा ना सिस्टर, ये तजवीद का रूल है। ये बैठेंगे सिस्टर, क्या कहते हैं इनको, सर शमील। आई नो इसके ऊपर तशदीद है, हम्म, तो ना इसीलिए तो सेपरेट हो रहा है, 2 दफा ना हो रहा है। बहरहाल सिस्टर आप ठीक है, एक सॉरी। मिनट, एक मिनट, सिस्टर शमीला एक्सपर्ट है हमारी उसकी तजवीद की। सिस्टर किस तरह दो टुकड़े होंगे इसके? सर रिपीटिशन है ना, तजदीद की वजह से रिपीटिशन है, तो इन्ना और ना, और ऊपर मद भी है। मैं तो दिया है ना, ये वाला इन्ना ही आएगा, या ये वाला इन्ना आएगा? क्यों दूसरा सिस्टर वाला, जी? दूसरा वाला इन और ना। इनका ना मीनिंग चेंज हो दूसरा जाता है वाला ना, ना, इनका मीनिंग चेंज हो जाता है। ये इनका नीचे मीनिंग वाला क्या आएगा होता है, भाई। अगर इसका मतलब क्या होता है, बेशक, ऐसे नहीं है? जी तो ऐसा ही यहाँ है। पे 2 नून है ना, ऐसे तो फिर 3 नून बन जाएंगे। हाँ जी, ये मद भी आ रही है ना। ऊपर चले वाला है ना। इसको इस तरह कीजिए, ये आप वो जो हमारी ऐप है ना उसमें इसको तलाश कीजिएगा, ठीक है? और ये उसके लिए भी, ताकीद के लिए भी है, ताकीद इन्ना जो है ना ताकीद के लिए भी है, कि बेशक हम, आगे आ रहा है बेटे के, देखें अब वो थोड़ा सा ना उसके अंदर आ रहा है, इंशाअल्लाह, अगर अल्लाह ने चाहा, ला मोतदून, ये ला फिर ताकीद के लिए है, मोतदून तो जरूर हिदायत पा लेंगे। अब उनको थोड़ा सा वो होने लग गया था कि ये कहीं नाराज ना हो जाए, कोई मसला ना हो जाए, इसलिए उन्होंने थोड़ा सा क्या किया, उस पर थोड़ी सी कहा जी अगर अल्लाह ने चाहा तो हम जरूर हिदायत पा लेंगे। तो अब थोड़ा सा वो रिलैक्स, यानी कि ना थोड़े क्या कहेंगे उसको, उस तरफ आ रहे हैं, यानी कि लचक नहीं जिसको कहते हैं, वो थोड़ी सी लचक अब दिखाना चाह रहे हैं कि ये ना कोई मसला हो जाए। तो इंशाल्लाह अब उन्होंने इस वक्त इसलिए कहा, यहाँ पे भी ताकीद है और यहाँ ला वाली भी ताकीद है, तो जरूर हम क्या कर लेंगे, हिदायत पा लेंगे। अब ये देखिएगा, उदूलाना रब्बा का, फिर से बदतमीजी की उन्होंने, फिर वही बात दोहराई कि तेरे रब से, यानी कि अपने रब से पूछो, बार बार मुतालबा करने में उन्हें कोई शर्म नहीं थी। गोया मूसा रसूल नहीं है बल्कि उनके खादम हो। हम कहते हैं ना जिस तरह कोई खादम है, क्या कहते हैं उसको, नौकर है, कि गोया उनके वो रसूल नहीं है बल्कि वो क्या जी, खादम है। वो इस तरह उनके साथ रसूल का लें, अच्छा अपने रब से पूछो, ये करो फलां करो, बार बार। जी युमिलना माहिया, गोया अल्लाह उसके रसूल की अभी तक बताई हुई बातें उनके लिए वाजिया न थी। इन्नल बकरा तशम, अल्लाह ने उन्हें किसी भी गाय के लिए कहा था, इसके बाद भी उनके पास ये बेतुका उज़र था, उन्होंने इस किस्म के बेकार बहाने तराशने में किसी भी किस्म की शर्म महसूस नहीं की। गोया अल्लाह और उसके रसूल जानते नहीं हैं कि बंदों को किस तरह हुक्म दिया जाता है। अब यार जो इन्ना इंशाअल्लाह और इन्ना इंशाअल्लाह, अब जाकर कहीं उन्हें अपनी बद इखलाकी का एहसास हुआ, ठीक है? और तीसरी मरतबा फिर उन्होंने कहा इन्ना, फिर कहा इंशाअल्लाह और ला का इजाफा किया, ठीक है? यानी कि थोड़ी ये नरमी की तरफ है, उन्होंने थोड़ी सी ताकीद में आगे कि जी चलो कोई बात नहीं, हम कर लेंगे, ये कर लेंगे, थोड़ा सा उन्होंने इस तरह लचक का मुजाहरा किया। जी अल्लिम की स्लाइड है जी।
قالوا ادع لنا، انہوں نے کہا دعا کریں ہمارے لیے رب کا اپنے رب سے، یبین اللہ کہ وہ کھول کر بیان کرے لنا ہمارے لیے، ماہیہ کہ کیسی ہو گائے، ان البقرہ بے شک گائے، متشابہ ہوگی علینا ہم پر، و انا اور بے شک ہم انشاءاللہ کہ اگر اللہ نے چاہا لا مہتدون تو ضرور ہدایت پا لیں گے۔ جی کوئی نہیں ریوائز کرنا چاہ رہا، کوئی نہیں اس کو پڑھنا چاہ رہا، لوئر ہینڈ ہو گئے سارے۔ چلیں کر لیں سسٹر افسانہ، آپ کر لیں۔ قالو انہوں نے کہا، قالو ادعو لنا دعا کریں ہمارے لیے، رب کا اپنے رب سے، یبینہ کہ وہ کھول کر بیان کرے، یبین لنا ہمارے لیے، ماہیہ کہ کیسی ہو وہ گائے، انا بے شک، ان البقرہ گائیں، تشابہ مشتبہ ہو گئی ہیں، علینا ہم پر، انا اور بے شک ہم انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا لمہتدون تو ضرور ہدایت پا لیں گے۔ جزاک اللہ جی۔ جی سسٹر فوزی آپ بھی کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کالو انہوں نے کہا، ادعو لنا دعا کرے ہمارے لیے، ربا کا اپنے رب سے، یبین کہ وہ کھول کر بیان کرے، لنا ہمارے لیے، ماہیہ کہ کیسی ہو وہ، انا بے شک، بقرہ گائے، تشابہ متشابہ ہوگی، علینا ہم پر، و انا اور بے شک ہم، انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہ، لا مہتدون تو ضرور ہدایت پا لیں گے۔ جزاک اللہ جی۔ چلیں جی نیکسٹ آیت مبارکہ پڑھتے ہیں جی سسٹر شمائلہ شفیق پڑھیے آپ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الحرث ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون۔ اس نے کہا بے شک وہ فرماتا ہے کہ وہ گائے نہ ہو کام میں لی جانے والی، جو زمین کو جوتتی ہو اور نہ پانی دیتی ہو، کھیتی کو عیب سے صحیح و سالم ہو، نہ ہو کوئی داغ دبا اس میں، وہ بولے اب تم لائے ٹھیک بات، پھر انہوں نے ذبح کیا اسے اور وہ لگتے نہ تھے کہ وہ ذبح کریں۔ جزاک اللہ جی، ماشاءاللہ بہت خوبصورت میری بہن نے پڑھا۔ کالا، اب پھر کال آ رہا ہے، اس نے کہا، کس نے کہا؟ حضرت موسیٰ نے۔ حضرت موسیٰ نے۔ اب یہ دیکھیں یا پھر انہو آ گیا، دیکھیں بے شک وہ، انہو ہم نے پورا ٹیبل کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، ٹیبل کو نکالیے گا، وہ انا جو ہے نا اس کے اندر یہی چیز آئی ہوئی تھی۔ دوبارہ میں سلائڈ پہ لے کے جاؤں یا جو بھی ہے، انہو بے شک وہ، یقولو، ٹھیک ہے، کالا یقولو آ گیا کہ وہ فرماتا ہے، انہا کہ وہ، جی ہاں کیا ہوا ہے یہ پھر انا آ گیا نا، تاکید کے لیے بھی آیا ہوا، یہ ہاں یہ کس چیز کے لیے ہاں آ گیا؟ بقرہ مؤنث، بقرہ مؤنث کے لیے آ گیا، ٹھیک ہے جی، بقرہ گائے۔ ہاں اب وہ کیا کہہ رہے ہیں جی کہ ٹھیک ہے جی اب ہمیں سمجھ آ رہی ہے نا، اب وہ بات کو کہہ رہے ہیں لا، اب دیکھیں پھر مزید آ رہی ہے، لا نہ ہو ذلول تثیر الارض، یہ کیا جی ذلول کیا ہوتا ہے جی؟ کام میں لی جانے والی، ٹھیک ہے جی، کام میں لی جانے والی یعنی کہ جس کو مطلب کہ کسی جوتا نہ جائے کسی کام کے لیے، جس طرح حل وغیرہ میں جوتتے تھے بھی اس میں بھی نہ آئی ہو، تو یعنی کہ زمین، یہ تو اس کو ہم زمین کے ساتھ اگر لیٹ کریں گے یعنی کہ زمین کو جو جوتی والا عرض، ولا تسکی، یہ کوئی ورڈ پڑا ہوا ہے؟ پانی سے ریلیٹ کر سکتے ہیں اس کو، پانی دیتی ہوں، پہلے اس کو گائے بالکل استسقاء سے، ٹھیک ہے، اور وہ نہ پانی دیتی ہے، یعنی کہ پانی وغیرہ کے لیے بھی، راحت وغیرہ کے لیے بھی یہ گائے وغیرہ یوز کی جاتی تھی، کیا کہا گیا؟ نہ وہ دیتی ہے، الحرث کھیتی کو، جی الحرث یہ کسان کو بھی کہتے ہیں نا، اگر کسی کو تھوڑا بہت آئیڈیا ہو تو چلیں میں لے کر آتا ہوں یہاں پہ کہ جی کھیتی کو،
मुसल्लमातुन, ऐब यानी कि सही सलामत, ऐब से सही और सलामत हो। ये कहीं पढ़ा हुआ है हमने? सल्लमा, सल्लमा फिर से इसका ये सल्लमातुन, सल्लमा का मफूल, फाइल है सर, मफूल सॉरी। क्या किससे अस्लमा, सल्लमा, चले, एक हमने पढ़ा हुआ है ये बस अस्लमा, उसमें क्या जी बना था? मुस्लिमुन मुस्लिम, मुस्लिमुन, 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 ये उसका ये मुसल्लमातुन फाइल मोहन्नस का है, सल्लमा, इसका हाँ, फाइल की सल्लमा मोहन्नस, युसल्लिमून। ये उसको कह रही है ना मफूल की सल्लमा, वो मोहन्नस है। अल्लामा, अल्लामा के पैटर्न पर है, असलमा वाला नहीं है ये जो है ना। ये इंशाल्लाह अभी जब शॉर्ट टेबल देखेंगे उसमें भी इसको देख लेंगे किस तरीके से आया हुआ है। ये हम कहते हैं ना मुर्गे मुसल्लम, उससे भी आप इसको याद रख सकते हैं, यानी कि सही सलामत मुर्गे मुसल्लम, यानी कि साबित, साबित होता है ना, साबित मुर्गे उसको भी साबित, कहते जी हैं। ठीक है, ये साबित से याद रख सकते हैं, मुसल्लम उससे याद कर सकते हैं, यानी कि सही सलामत, किसी किस्म का ऐब ना हो। ऐब क्या होना, कोई सींग ना टूटा हो, कोई टांग, किसी जगह कोई मसला मसाइल ना हो। शियातुन फीहा, ना कोई इसमें कोई दाग धब्बा हो, किसी किस्म का वो ना हो ना। ठीक है, कालू, अब कौन बोल रहे हैं, वो फिर बोलते हैं। ठीक, फिर वो कह रहे हैं, बनी अब उनकी इसराइल। नियत नहीं थी लेकिन अब वो थोड़ा सा इस तरफ आ गए हैं। कालुन अना अब वो क्या कह रहे हैं, यानी जो अब है ना, इसका मतलब इंग्लिश में हम क्या कहते हैं, नाउ, नाउ के वर्ड्स में भी हम इसका यूज कर सकते हैं। ठीक है, वो बोले कि अब जीता बिल हक, तुम लाए ठीक बात। ये भी हमने टेबल किया हुआ है, कोई है किसी को आइडिया? जा, जा जा से, जा, याद से, माशाल्लाह, ठीक है, यानी कि तुम लाए हक, यानी कि हक की बात लाए ना। बिल हक क्या जी? अच्छा, जा का मीनिंग्स क्या था? वो आया, लाया, वो वो आया। अब बी की लाया, प्रेपोजिशन आ गई ना, ये याद होगा हमने जा आ उस वक्त कोई बात की थी, बी की प्रेपोजिशन साथ अगर आएगी तो क्या वो किसी ना किसी को साथ लाएगा। यहाँ पे क्या ला रहा है, हक को ला रहा है। ठीक है, जीता बिल हक यानी कि तुम लाए हो ठीक बात, ठीक बात यानी कि हक की बात आप लेकर आए। आगे रहे जी फज़ाबहुहा, अच्छा चलें इसके जरा टुकड़े तो बताएं कितने? तीन, फा, ज़बहुहा, जबहू और तीन, हा, हाँ, चले ये भी थोड़े से। फा का मतलब क्या जी? फिर बस फिर बस, जमा का सीगा आ गया, उन्होंने जिबा किया, हा उस किसको, गाय को। गाय, मोहन्नस को वमा, गाय। वमा कादू, ये कोई हमने पढ़ा हुआ है कहीं पे? कादा यकीदु की कायदु। सर ये कादा यकीदु की वाला नहीं है, ये कादा यकादू है। चले ठीक है सिस्टर, ठीक है, ठीक है, चले आएगा तो फिर बता देते हैं। ठीक है, ये आएगा लेकिन जी जो हमने कादा का पहले नहीं। पढ़ा वो कादा यकीदु, जी जी, चले बता देते हैं ना, ये नया टेबल होगा इसका। ठीक है, कादा से क्या यकादू, बनेगा, क्या मीनिंग्स आ रहे हैं यहाँ पे देखे ना, वर्ड मीनिंग्स देख लें आप, और वो ना लगते थे। या फलून यानी कि जो काम ना किया जा रहा हो ना, ये कुरान पाक के अंदर बहुत कम यूज हुआ है। ठीक है, बहुत कम है, लेकिन कादा कीद वाला नहीं, कोई दूसरा टेबल है, ये भी इंशाल्लाह भी आपको थोड़ी देर में बताते हैं हम। यानी कि वो लगते ना थे, यानी कि वो काम नहीं करने वाले थे, यानी कि वो जिबा नहीं करना चाह रहे थे, लेकिन या फलून उन्होंने कर दिया। ठीक है, यानी कि जी तब हक उन्होंने, अब वो क्या कह रहे हैं जी, तुम लाए ठीक बात, फिर उन्होंने जिबा किया, उसे कर दिया, वमा वो लगते न थे, क्या करने वाले, जिबा करने या काम करने वाले नहीं थे, जिबा करने वाले नहीं थे, बहरहाल उन्होंने कर दिया। तो इसका हम शरह को देखते हैं अब थोड़ा सा इंशाल्लाह। जी, अल्लाह की बर्दबारी देखिए कि इस बार अल्लाह ने चार बातें बयान फरमाई हैं। वो गाय सीधी हो ना, यानी कि जमीन में जोती हो, खेत को पानी भी ना देती हो, काम की वजह उसमें कोई ऐब भी ना आया, और उसका रंग क्या जी, जर्द रंग में कोई धब्बा ना हो। ठीक है, साथ साथ अल्लाह ने उनके लिए इस काम को और मुश्किल कर दिया। याद है ना, साबिर रसूल ने भी कोई आप समझे कहा था, हुई थी बात पिछले उसमें, तो उसको देखते हुए हमें क्या जी, सवाल पे सवाल नहीं करना चाहिए। अगर वो पहली मर्तबा ये अल्लाह का हुक्म सुन लेते तो किसी भी गाय को जिबा कर देते, किसी भी कलर की, किसी भी तरह की वो जिबा कर देते, तो बात खत्म हो जाती है, हुक्म की तामील हो जाती है। लेकिन उनके सवालात की वजह से काम क्या हो गया, मुश्किल हो गया। यानी कि अब बहुत ज्यादा गाय के अंदर आप देखें
کہ اس طرح کی کلر، اس طرح کی نہ اس نے کبھی کوئی کام شام کیا ہو، نہ اس طرح کی ہو، تو بڑی مشکل ہو جاتی ہے. اب انہیں ایسی گائے تلاش کرنا پڑی جس میں 3 شرطیں، اس کے رنگ کی اور اوپر کی 4 اس کی صفات کوالٹیز بھی ہیں. دین کے معاملے میں غیر ضروری سوالات نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے جی. آگے آ رہی، اس بار بھی ان لوگوں نے بدتمیزی کا مظاہرہ کیا گویا اب تک موسیٰ علیہ السلام اب تک جھوٹ بول رہے ہیں. ان کا یہی تھا کہ وہ مذاق کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. ان کا جملہ جو تھا اتتخذون حضون، یعنی کہ وہ یاد کیجئے کہ وہ کس طرح کہہ رہے تھے کہ ہم تو مذاق کریں، یہ کریں. وما کادوا یعملون، وہ لوگ یہ کام کرنے والے لگتے نہ تھے. اس سے ان کی اس کام میں دلچسپی نہ ہونا ظاہر ہوتا ہے. یعنی کہ انہوں نے کیا جی، سوال پر سوال، سوال پر سوال، کہ یوں ہوں، کیسی ہو، کس طرح. اگر وہ سمپل سے اگر ذبح کرنے والے تو شروع میں کر دیتے تو اتنے بات نہ بڑھتی. جی. اس سورہ کا نام البقرہ اسی وجہ سے ہے. اس نام کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ سورت میں اللہ نے مسلمانوں کو مختلف احکامات دیے ہیں کہ ایک سچے خلیفہ کو کیسا ہونا چاہیے. مطلب ہے کہ ایک سورت کے نام کے ساتھ ہی ہمیں یہ قصہ یاد آ جانا چاہیے، اور یہ بھی یاد آ جانا چاہیے کہ ہمیں بنی اسرائیل کی طرح بری عادتوں سے دور رہنا، یعنی کہ ہم نے اس طرح کی بری عادتوں سے بھی دور رہنا ہے. جیسے احکام الہی پر عمل نہ کرنا، ان میں کمی زیادتی کرنا یا ان کو نظر انداز کرنا، پھر اللہ کے احکام آنے کے بعد بھی بیکار قسم کے بہانے. ادھر لوگ تلاش کرتے ہیں نا کہ نماز پڑھنے چلیں جی، وہ جی کل سے پرسوں سے جی میں اگلی نماز سے جی، او میرا یہ مسئلہ ہے جی، میرے وہ یہ ہے جی، میرے کپڑے نہیں، سارے کیا جی بہانے ہیں. یا ان کی من چاہی تشریح، ٹھیک ہے، کر کے ان پر عمل کرنے میں کوتاہی کرنا وغیرہ. اب ایک حدیث کو لے لیتے ہیں جی. رسول اللہ نے فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ فرائض مقرر کر دیے، ان کے فرائض کیا جی مقرر کر دیے ہیں، پس تم انہیں ضائع مت کرو، اور حدیں قائم کر دی ہیں، سو تم ان سے آگے نہ بڑھو. جو حدیں ان سے آگے نہیں بڑھنا. ٹھیک ہے. اور کچھ چیزیں حرام کی تو ان کے قریب مت جاؤ. اس میں ہم کیا جی ہیل و جت کرتے ہیں. اچھا جی اس طرح نہیں اس طرح کر لیتے ہیں، نہیں اس طرح نہیں اس طرح کر لیتے ہیں، تو کیا کہتے ہیں ہم ہیل و حجت نکالتے ہیں. بہت سی چیزیں ہیں جیسے سود ہے، وہ جی یہ اس طرح نہیں اس طرح کر لیں، وہ یہ گرانٹ کی صورت میں ہے، اس طرح ہے، فلاں ہے. جب اللہ تعالیٰ نے ایک چیز کو کر دیا ہے تو پھر اس کو کر دیا ہے، تو اس میں ہیلے جاتا ہے. اور کچھ چیزوں سے خاموشی اختیار کی تم پر رحم کرتے ہوئے، نہ کہ بھول کر، لہذا تم ان کے پیچھے مت پڑو. ونس جی ایک منٹ. جی تو اب آ رہی ہے علم کی سلائڈ. جی سسٹر عظمہ پڑھیں گے آپ. بسم اللہ من الشیطان الرجیم. قالا، اس نے کہا، انہو بے شک، یقولو وہ فرماتا ہے، انہا کہ وہ بقراتن گائے، لا نہ ہو، ذلولن کام میں لی جانے والی، تسر الارض، تسر الارض جو زمین کو جوتتی ہو، والا اور نہ تسقل حرثا پانی دیتی ہو کھیتی کو، مسلماتن عیب سے صحیح سالم ہو، لا نہ شیعتن کوئی دھبا ہو، فی ہاؤس میں. قالو وہ بولے، الانا اب، چیتا تم لائے، بالحق کی ٹھیک بات. فذبحوہا پھر انہوں نے ذبح کیا اسے، وما اور وہ قادو نہ لگتا تھا، یا فالون کے ذبح کرے. جزاک اللہ جی. چلے میرا خیال ہے بہت ہے ایکچولی، اس کے اندر جو ہے نا وہ فیل بہت زیادہ آئے ہوئے ہیں اور وہ بڑے عجیب و غریب سے ہیں. شاید پہلی دفعہ ہم دیکھیں گے اس کو آج نا، تو اس کو میرا خیال آگے بڑھ جاتے ہیں. جی ذرا چیٹ باکس میں کوئکلی لکھ لیجیے جتنی ہم نے آیت پڑھی ہے اس کا سارے کا اس کے اندر وہ آ رہا ہے. ذرا جلدی لکھیں گے تو جلدی ذرا ہو جائے گا تاکہ ہم آگے اپنا ٹائم اسپینڈ کر سکیں، کیونکہ ابھی تک کسی نے بھی جواب نہیں لکھا. جی سسٹر حلیمہ، سسٹر مہرین، بالکل ٹھیک ہے جی. جی تثیر الارض، جی کیسی ہو، ارض سے یاد کر لیں، بالکل ٹھیک ہے. نہ جوتی ہو زمین کو. جی ولا تسکا، یہ پانی سے تھوڑا سا اس کو، وہ بھی آگے ہم دیکھتے ہیں اس کا ٹیبل. وہ نہ پانی دیتی ہو کس کو، کھیتی کو.
جی لا شیعۃ فیہا. جی شمیلہ عرفان فرسٹ کیسے ہے؟ نہیں کوئی ایب اس میں. باقی لوگ ٹھیک لکھ رہے ہیں. سسٹر شمیلہ ٹی. نہیں سر وہ غلطی سے ہوا ہے. چلے کوئی بات نہیں. کیا اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے سوالات کے جواب دے دیے اور کیسے؟ بالکل ٹھیک ہے جی بی ہو گیا. بنی اسرائیل نے گائے کو کیسے ذبح کیا ہے؟ بوجھل دل کے ساتھ. یقین کریں جب یہ آتا نا اتنا وہ بادل نہ خواستہ نہیں جس طرح ہوتا ہے کہ وہ ان کو پتہ نہیں کس طریقے سے انہوں نے کر لیا نا. ٹھیک ہے تو اس کو بنی اسرائیل نے بوجھل دل کے ساتھ گائے کو ذبح کیا. اللہ تعالیٰ نے تو پر مہربانوں کرنا بھول کر چند چیزوں سے خاموشی اختیار کی، اس لیے کہ کسی چیز کے پیچھے نہیں پڑ جانا چاہیے. چلیں جی علم. الحمدللہ علم کی سلائیڈ آ گئی ہماری. ہم اس کو ترجمے کو دیکھ لیتے ہیں. جی ترجمہ کیا؟ جنہوں نے کہا دعا کریں ہمارے لیے اپنے رب سے کہ وہ کھول کر بیان کرے. کس طرح کھول کر بیان کرے بھائی؟ کہ ہمارے لیے کیسی ہو وہ گائے. بے شک گائے مجھ سے متشابہ ہو گئی ہم پر، اور بے شک ہم اگر اللہ نے چاہا تو ضرور ہدایت پا لیں گے. 71 میں اس نے کہا بے شک وہ فرماتا ہے کہ وہ گائے نہ ہو کام میں لی جانے والی جو زمین کو جوتی اور نہ پانی دیتی ہو، کھیت کو عیب سے صحیح سالم ہو، نہ کوئی داغ دبا اس میں وہ بولے اب تم ٹھیک بات لائے ہو. پھر انہوں نے ذبح کیا اسے اور وہ لگتے نہ تھے ذبح کرنے والے. بادل نہ خواستہ. جی اسباق دو اور پلان کو دیکھتے ہیں. جی اسباق کیا؟ جی بنی اسرائیل حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مسلسل برا سلوک کرتے رہے. اللہ تعالیٰ نے ان کے سوالوں کو جواب دیتا رہا لیکن ساتھ ساتھ ان کے لیے شرطیں بڑھاتا رہا. بنی اسرائیل اللہ کے احکام پر فوری عمل نہیں کرتے تھے بلکہ نہ کرنے کے ہیلے بہانے کرتے رہتے تھے. دعا کرنی ہے جی کہ میری مدد کر فرما. اے اللہ میری مدد فرما کہ میں لوگوں کے ساتھ صبر سے پیش ہوں. سب سے مشکل کام ہے یہ. کون سا؟ لوگوں کے ساتھ. ویسے تو ہم شاید صبر کر لیں لیکن لوگوں کے ساتھ صبر کرنا انتہائی مشکل ہے. ہاں اس نے یہ بات کہی تو کیوں کہی. تو اس طریقے سے اس پہ آپ صبر کریں. تو مائنڈ نہ کیجیے گا میری باتوں کو، کھلے سے بات کر دیا کرتا ہوں. انشاءاللہ جب کبھی لوگ میرے ساتھ بد اخلاقی سے پیش آئیں گے تو میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت موسیٰ کے اور نیک لوگوں کو نمونہ بنا کر ان کے اچھے اخلاق کو یاد رکھتے ہوئے اس کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کروں گا. یہ پلان بنانا ہے. میں پھر وہی کہوں گا مشکل کام ہے لیکن کوشش کیجئے اللہ کی رضا کے لیے، صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے. میں بار بار کہتا ہوں جو کچھ بھی کام کریں اس میں اللہ کی رضا کو سامنے رکھیں. ٹھیک ہے تو انشاءاللہ ڈبل 3 گنا ثواب ملے گا. کوئی آپ کے ساتھ بدتمیزی کر دیتا ہے، اسپیشلی UC2 میں میں نے بار بار باتیں کی ہیں، جو رشتہ دار ہیں ان کے ساتھ اچھا سلوک کیجیے. رشتہ داروں سے جو کہ میں پھر وہ کہوں گا مشکل کام ہوتا ہے. کیوں؟ وہ ایک دوسرے کو ہم جان رہے ہوتے ہیں، پہچان رہے ہوتے ہیں. اچھا اس نے یہ کیوں کہا تو کہہ دیے تو کیا حرج ہے. جی اسما کو دیکھ لیتے ہیں. اسما ایک ہی ہے. میں چاہوں گا میری کوئی سسٹر اس کو 2-3 دفعہ ریوائز کریں. جی سسٹر رخسانہ. جی سسٹر رخسانہ. باقارہ. جی ہاں باقارہ. جی پڑھے آپ کو میں کچھ نہیں کہہ رہا. میں تو ایسی غلطی کر لی لکھتے ہوئے، رک گیا میں. باقارہ اور اس کی جمع بقرات اور باقارہ. چلیں آپ پڑھے. بقراتن کہیں یا باقاراتن باقارات. چلیں جی سسٹر عظما. بقراتن بقرن بقراتن. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ بھی کوئی جمع آتی ہے؟ کوئی پڑھی آپ لوگوں نے؟ اور اس کے مکسر بھی بن گئی، سالم بھی بن گئی، اور کون سی آنی ہے؟ ایک اور بنا لیں. یہ بھی بنا دیں. یہ بھی کہیں پہ آپ کو کہیں وہ جی نہ کہیں یہ نظر آئے گی. ٹھیک ہے یہ دیکھیں یہ جی یہاں پہ آئی ہے نا. اس کا میننگز کیا تھا؟ گائیں. دیکھا تھا میننگز؟ تو اس کو بھی ذہن میں رکھیے گا. یہ کہیں نہ کہیں قرآن پاک کے اندر
ٹھیک ہے جی. چلیں جی اب ذرا کوئکلی ہم کریں گے. ہینڈ ریز بہت کم ہے. میرا خیال ہے کہ اس کو میں پڑھاتا ہوں اور آگے نکل جاتا ہوں. میں پڑھتی ہوں سر. نہیں ہینڈ ریز کریں. ہینڈ ریز کریں گے تو پھر ہے. ہینڈ ریز کر کے ہے نا میری بہن جی. سسٹر صفا دونوں آپ کرتے ہیں. صبح یذبح اذبح ذابح مذبوح ذبح ذبح. جزاک اللہ. ایک منٹ سسٹر, ایک منٹ. یہ دو اس کے مصدر بن رہے ہیں. ایک یہ زیر کے ساتھ ہے, ایک زبر کے ساتھ ہے. تو یہ آئیں گے قرآن پاک کے اندر, اس کو یاد رکھیے گا. یہ زیر کے ساتھ ہے, دوسرا کیا ہے جی زبر کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے, تو مجھے تھوڑا سا بتا دیں گے, مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کہاں سے آیا ہوا ہے. سسٹر صفا بتائیں گے پلیز. سر یہ وہ امر وہ ہے نا جمع. امر ہے یہ. امر کی جمع بنائیں. یہ امر ہے, اس کی جمع بنائیں. واپس سوری ماضی جمع. اچھا چلیں جلدی آ گئے ہیں. چلیں اگلا پڑھیں. سر میں ماضی جمع اور امر جمع کو ہمیشہ مکس کر دیتی ہوں. میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا. یہ دیکھیے سامنے آپ کے ہے, اس لیے تو میں نے پوچھ لیا آپ سے. ذبح ذبحوا ذبحت ذبحت, اس طرح یاد رکھا کریں جی. اگلا بھی پڑھ دیں. فعل یہ ٹھیک ہے سر, تھینک یو. فعل یفعل افعل فاعل مفعول فعل. یہ کہاں پہ ہے, یہ بھی ذرا جلدی سے بتا دیں. یفعلون سر وہ جمع ہے مضارع. مضارع کی. چلیں ٹھیک ہو گیا. سر ایک بات مجھے تھی سر, یہ وہ ذبح والا نہیں, یہ دوسرا ہے ذبح. یہ وہ تین ثلاثی والا وہ ہے فعل ہے. ہاں جی اچھا سر ٹھیک. وہ نہیں ہے, یہ والا نہیں ہے. یہ جو ہے کیا کہتے ہیں یہ کہہ رہی ہیں آپ. جی جی سر, یہ جو ہم نے پیچھے پڑھا تھا. دیکھیں کہیں پہ نظر آ رہا ہے مزید. ہاں اس میں کوئی مزید فی نظر آ رہا ہے. نہیں سر, مطلب یہ وہ والے جو صحت مند فعل ہے نا یہ. ہاں جی چلیں آگے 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 آگے. یہ کون کروائے گا جی؟ سسٹر عظما کروا دیں آپ. ذلہ یذلو ذلہ ذلول ڈیش ذل ذلن. ٹھیک ہو گیا. اس میں دو مصدر آئے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ بتائیں گے ذرا یہ کہاں پہ ہے. یہ ذلول یہ مضارع کا واحد کا مضارع کا واحد تو یہ آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے. جی سسٹر عظما نہیں, کوئی اور بتانا. سر یہ ماضی کا فاعل ہے, اسم فاعل ہے. اسم فاعل ہے. میری بہن یہ سامنے نظر آ رہا ہے. کوئی فرق ہے اس میں اس پہ دو پیش کر دیں. فائل کو تو ہم نے دو لگانی ہوتی ہیں. سر آپ نے پہلے یذلو کے نیچے وہ مارک کیا ہوا تھا, پھر وہ تو میں نے دیکھے کچھ بھی کر سکتا ہوں. آپ میرے تو نا میرے اس پہ کیوں چاہ رہی ہیں. آپ نے کہا ہے میرا خیال ہے کہ مضارع میں, تب میں نے نشان لگایا, اس سے پہلے تو نہیں میرا خیال لگایا. ریکارڈنگ دیکھیے گا. چلیں ابھی بھی آیا ہے. یہ والا یہاں پہ آیا ہوا ہے. ایسے ہی ہے. جی سر یہ تو بالکل نظر آ رہا ہے نا. اچھا چلیں کوئی اور بتانا پسند کرے گا جی. مجھے اس پہ تھوڑا سا کنفیوژن ہے. کسی اور کو تو نہیں ہے. یہ کس باب پہ ہے جی؟ زلہ کی کچھ 6 چابیاں بنا دے گا مجھے. ضرب یضرب. ٹھیک ہے, اس کی 6 چابیاں کوئی بنا دے گا. شمیلہ ہے. ذلہ یذلو ذلہ شمیلہ ہے. سر جی سر میری وہ سگنل ایشو ہو گیا تھا, مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی. آپ پوچھیں, آپ نے کیا پوچھا تھا. یہ جو زلہ ہے اس کی 6 چابیاں بنا دیں گے آپ؟ سر میں بناؤں؟ بنائیں, کوئی بنائیں. جی. زلہ یذل اذلل زال ڈیش زلالت. یہاں پہ کیا امر کیا ہے اس کا؟
सॉरी ये इधर है अमर, ये इजलिल या जिल्ला, दो जिल्ला option है। सर बनेगा, सॉरी वो मेरे पीछे छोर था इसलिए मैं जिल्ला भी, म्यूट पे आ गई। जिल्ला भी और इजलिल भी ठीक है। नहीं जल्ला, दो होते हैं। यजिल्लु, जिल्ला, जालुन, मजलूलुन, जलालतुन या जिल्लातुन, इसका दो बनेंगे। अच्छा चले, ये तो जिल्ला आप खुद ही कह रही मजलूल नहीं होता हैं। सर, वो जिल्ला का कह रही है ना, वो द्वाद वाला जो आप बात कर रहे हैं, वो चले ठीक गुमराह है, हुआ, चल उसमें मफूल नहीं होता। चले सिस्टर मेरीन मुझे बताएं, ये जो दल्ला है इसके ऊपर मफूल क्या है? इसका मफूल इसका, सॉरी, इसका फाइल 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 फाइल, जालूलन, है। जालून, उसका जालून था। हाँ जल्ला का द्वाद वाले का, जिसका आप मार्क कर रहे हैं, जिसके बाप पे ये है, हाँ जी, तो इसका उसका ये वाला जालून था। चले बहरहाल ये आपको बताना, बात को खत्म करते हैं, बढ़ जाएगी। ये इस तरह भी मजदर आएगा, ये कुरान पाक के अंदर इसका मफूल आया हुआ है। ठीक है, हाँ जी। आगे जी कौन ठीक। करेगा? आगे कौन करेगा जी? किसी के हैंड रेज हैं। सिस्टर मेरीन आप कीजिए सका का। साका का, सर जी साक, करे सर सिस्टर कौन मेरीन, सी क्या नहीं हैंड आपको रेज़ कहा हुआ है? बता। जी जी ठीक है सर। साका, यस की, इसकी, साकिन, मस्कियुन, सक्युन। ठीक है, तो ये कहाँ पे है ये वाला? ये मुदारे का है, मुदारे का है, वाहिद है, ठीक, यहाँ पे मुतकल्लम आएगा। जी। ठीक है, याद रखिएगा इसके एंड में कमजोर है, तो इसलिए क्या बन गया? साकिन बन गया ना, साकिन। जी जी। साकिन, साकिन कौन होता है? पिल, वो पिलाने जो, वाला। हाँ पिलाने वाला, वो कहते हैं ना साकी कुछ, बहरहाल चले। साकी। हाँ जी, साकी है जी, पिलाने वाला। आगे चलें जी, आगे चलते हैं हम, क्या है जी? जा का ये वाला कौन करेगा? सिस्टर नबीला आप कीजिए। जा यजीयु, जी, जाइन डैश जियातुन, वो आया। ठीक है, और जज़ाकल्लाह जी। ये सर पास्ट टेंस का है, सामने वाला मुतकल्लम का, ठीक जीता। हो गया, चलें जज़ाकल्लाह जी। जी अब कौन, कोई सीनियर बंदा कोई नहीं है इधर? जी सिस्टर उज़मा आप ही हैं। जी सिस्टर उज़मा, ये वाला जो है, ये वाला आपको नजर आ रहा है, ये वाला कादू? ठीक है, हमने क्या कहा था? अगर मैं इसको कहूँ कादा है, ये कादा, कादू, पढ़ा हुआ है ना हमने, कादा कादू, जी उसका मीनिंग क्या पढ़ा हुआ है हमने? कादा कादू का, कादा सर मैं बताऊं, यकीदु किद, उसने तदबीर की। उसने तदबीर की, उसने चाल चली, ऐसी है, उसने तदबीर की, उसने चाल जी चली। ठीक है, यहाँ पे जो कायदा है ना, उसका ये आपको देख रहे हैं, आपको जो पुराने पाक के अंदर मिलेंगे। अच्छा पहले तो बताए इसका बाप कौन सा है? ये सर, वाला ही। उसका तो ज्यादा था, ज़ाराबा ज्यादा। इसका क्या है? इसका ये जो है एक, कौन सा आ रहा है? जैसे खाफा, जल्ला, खाफा, खाफा। खाफा, जजाकल्ला, ये खाफा के ऊपर है। कादा ये कादू, ये वाला जो है कादा ये कादू, इसका ना अमर होगा, ना फाइल होगा, ना मफूल होगा। पुराने पाक के अंदर आपको ये तीन वर्ड मिलेंगे और एक मस्दर होगा। ठीक है, इसका क्या मीनिंग्स है? अरे इसी कुरान में तो उन्होंने दिए हुए हैं। दिए में ना, पर अब यूज नहीं होते, बहुत वो कम यूज अच्छा। होते। वो करीब हुआ। ये किसी काम के लिए ना, किसी के काम के, इसको हम ना एक और वर्ड भी बोलते हैं। ये क्या जी? फेल नाकिस है। फेल क्या जी? नाकिस है। कोई हमने और भी फेल ऐसा कोई पढ़ा हुआ है, फेल नाकिस जिसको हमने कहा हो? किसी सर को? ये तीन वाला तो कोई नहीं याद, जिसके ये तीन नहीं होते तीनों। काना, काना वाला है ना, देखे वो किसी के साथ मिलकर आता था ना, वो था क्या था? कोई पता नहीं है ना। माजी इस्तेमरारी जो बनता था। हाँ जी, यानी कि इसको नाकिस, इसको हमने कहा था नाकिस, ये भी नाकिस है, ये जो वाला है ये भी नाकिस है, और काना भी नाकिस है। इस वक्त हमने उस वक्त बात की थी, अगर नहीं है काना की तरह यही है। ठीक है, इसको फेले हम नाकिस कहेंगे। तो इसका मतलब आगे जी, वो करना नहीं चाह रहा होता लेकिन उन्होंने कर दिया। ठीक है,
کوئی کام نہیں کرنا چاہ رہے ہوتے لیکن اس کو مجبوراً کرنا پڑ گیا، تو اس لیے اس کا یعنی کہ کسی کام کے لیے یوز ہوگا، کسی بھی کام کے لیے یہ قاعدہ جو ہے یوز ہوگا. ٹھیک ہے، کیوں سسٹر شمیلہ غلط تو نہیں کہا؟ اس وقت آپ بتانا چاہ رہی تھی، اب آپ بتا سکتی ہیں، ڈسکس کر سکتی ہیں. شمیلہ عرفان اس وقت کچھ کہہ رہی تھی یہ جب ہم آیت پہ پہنچے تھے. ایکسکیوز می سر، اس کا مطلب کیا بتایا یہ بہن نے قاعدہ کا؟ بہن نے تو کوئی بھی نہیں بتایا، بہن سے کسی نے کوئی بات ہی نہیں کی ابھی تک. سر وہ نہیں پہلے نہیں، والا پوچھ رہی ہیں، اسے تدبیر کی، اس ہاں نے جی، تدبیر تدبیر. کی، اس نے وہ چال قاعدہ چلی. وہ قاعدہ یقید وقید قائد وہ ہم نے پڑھا ہوا ہے نا، وہ والا اس نے چال چلی. مقید ان کا ہاں جی ٹھیک ہے سر. جی سسٹر نائٹ کیا کہ چلیں آگے چلیں جی. ہم آگے پھر آ رہا ہے جی اس کا اسلم بینہ. چلیں اس کو تو آپ ویسے ہی کر دیں، کون کون کرے گا؟ جی سسٹر فوزیہ کیجئے. یہ اسلمہ کے پیٹرن پر ہے. جی بینا یبینو بینا بین مبین مبینا تبین، اس نے واضح کیا. مبین، مبین زیر ہے اس میں، مبین. جی جی مبین. ٹھیک ہے، آگے آ رہا ہے جی جی شابہ، یہ ہم نے پڑھا ہوا ہے. جی جی کون کرائے گا؟ سسٹر رخسانہ آپ کر دیں. دارا سکیفت. تشابہ، یتشابہ، تشابہ، متشابہن ڈیش تشابہ، وہ یکساں ہوا، مشابہ ہوا. اور اس کا تفعال اس کے بے اور کا کوڈ ہے. ٹھیک ہے، چلیں سسٹر اپنا عظما آپ بھی کر دیجئے یہ والا. یہ ویسے ہم نے ٹیبل آج کرنا ہے. اختلافہ کے پیٹرن پر ہے اہتدا. اہتدا یہتدی اہتدی مبتدن مبتدن اہتداء. جزاک اللہ. اس کا کیا میننگز ہے، کوئی ہے یاد آپ کو؟ اس نے ہدایت پائی. جی اس نے ہدایت پائی. اور ایک ہم نے اسی کے ساتھ اس کا کون سا ٹیبل تھا؟ وہ ہدا تھا. ہدا کا میننگز کیا ہے؟ اس نے ہدایت دی. اس نے ہدایت دی. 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 ہدایت دی. اور اس کا کیا جی؟ اس نے ہدایت پائی، یعنی کہ کسی نے کسی کو دی تب اس نے پائی. ٹھیک ہے، چلیں یہ مزید فیق آپ کو تھوڑا سا پتہ ہے، تھوڑے سے میننگ چینج ہو جاتے ہیں. چلیں آثارا اسلمہ کے پیٹرن پر ہے. کون کرے گا جی؟ کون کرے گا؟ چلیں سسٹم مون کے نام سے ہیں جی، کر دیں پلیز. جی سر السلام علیکم. آثارا یسیرو اثر مسیرن مسارن اساراتن. لیکن میں نے ہینڈ ریز کیا ہے کوشچن کے لیے، میں ڈاکٹر آفس میں ہوں اس لیے آج ہینڈ ریز نہیں کر پا رہی. کہاں پہ؟ ڈاکٹر آفس. اچھا تو جی تو کوشچن یہ ہے، یہ جو بیانہ ہے یہ اسلامہ کے پیٹرن پہ کیسے ہے؟ یہ علامہ کے پہ نہیں ہونا چاہیے تھا. کیا تو آپ صحیح رہی ہیں. جی سر، ہاں اللہ یہ معافی ہے. ہاں بالکل علامہ پہ ہے، بالکل علامہ ٹھیک پہ ہے. آئیے. جی جی علامہ پہ ہے. یہاں پہ کوئی تھوڑی سی میرے خیال ٹائپنگ مسٹیک ہے. سر بک میں علامہ ہی لکھا ہوا ہے. ہاں جی یہ یہاں پہ مسٹیک ہے، ٹھیک ہو گیا. جزاک اللہ جی. تو آپ نے نام چینج کر کے کیوں آئی ہوئی ہیں آج آپ؟ نہیں نام چینج نہیں کیا ہوا، یہ فون میں ہی مجھے لگتا ہے ویسے ہی ہوا ہوا ہے، اچھا اچھا اچھا. آئی میں ڈی نے پہ ہی ہے. آپ کا نک نیم ہے شاید. نہیں ویسے بچوں نے کیا ہوا. اچھا چلیں ٹھیک ہے. سسٹر مہرین کیا نہیں کیجیے جی. سلامہ یسلم. سلامہ یسلم، سلامہ یسلم، سلم، مسلم، مسلم، تسلیم. جزاک اللہ جی. ہم نے ویسے کیا کیا ہوتا؟ اسلمہ. اسلمہ کے پیٹرن اسلام. میں اسلمہ، اس سے تھوڑی سی میننگز چینج ہو جاتی ہے. چلیں ماشاءاللہ جی آپ لوگوں نے بڑا اچھا کر لیا ہے. ٹائم پورا گھنٹہ لگ جاتا ہے. چلیں ذرا کیجیے شاہ سے اسم مفعول، جتنی بھی کوشش کر لیں ٹائم پہ. چلیں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ہم کرتے ہیں اہتداء. یہ ہم نے کافی حد تک ابھی کر لیا. اس کو مزید دیکھ لیتے ہیں جی. آپ سبق پڑھ رہے ہوں گے، فیل دیکھ رہے ہیں. اہتداء اختلافہ کے پیٹرن پہ. یہ کس کے اوپر ہے جی؟ اختلافہ پر ہے. ہم سیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ عالمہ سے علامہ، سالمہ سے اسلمہ. اس کو مزید فی کہیں گے.
اور یہ 8 ٹیبل جو ہے نا علامہ یعنی کہ تعلیم اور محاسبہ اسلام کی میں بڑی اہمیت ہے. علامہ حسبہ اسلمہ، پھر ہم نے کہا جی اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے، اختلافہ استغفارہ. پھر ہم نے کہا تھا تدبر اور تدارس کیجیے تاکہ اللہ کی جانب کیا ہو، انقلاب و تدبرہ تدارسہ انقلابہ. یہی جو 8 ہیں یہ ہم نے کیے ہوئے ہیں. اچھا چلیں QC1 میں ہم نے کیا تھا فتح ناصرہ دربا، QC2 میں کہ وحب وعدک علی زاد دا حدا زنہ زلہ، یہ کیے ہوئے ہیں. یہ والے دیکھیں اب ہم نے یہ کر چکے ہیں. یہ والا یہ میں نے کہا تھا، آپ نے میرا الحمدللہ کچھ لوگوں نے کافی ایفرٹ کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرے کیے ہیں وہ بھی کیے ہیں. کمزور افعال یہ والے اگر ہم نے کیے ہیں، یہ بھی 8 اس کے اوپر کیے تھے، یہ بھی ہم انشاءاللہ کمپلیٹ کر رہے ہیں. اسی طرح کمزور افعال پہلے ہم نے صحت مند کیے، پھر کمزور کیے، واللہ نادا، یہ سارے اس کے ساتھ ساتھ ہم نے کیے ہوئے ہیں. آج ہم یہ کرنے چاہ رہے ہیں اہتدا. جی الحمدللہ جی اہتدا، اس نے ہدایت پائی. یہ اختلافہ کی طرف یہ ہے اور تا ہے، جس طرح اس میں اختلاف ہے تو اس طرح میں پہلا اور اس کا دوسرا. جیسے خلافہ یہ دیکھیں، یہ بنے گا ہدا سے. ہدا سے کیا بنے گا؟ اہتدا. یہ جو ہوتے ہیں نا مین، اس کو یاد رکھا کیجئے کہ یہ کس اس کے اوپر آ رہا ہے، کس طریقے سے آ رہا ہے. ٹھیک ہے جی. اہتدا ہدا کی طرح، یہ ویسے ہی ہم نے کس طرح کر لی کہ اسی طرح کا اہتدا اس نے ہدایت پائی، اہتدو ان سب نے ہدایت پائی، اہتدیتا آپ نے ہدایت پائی، اہتدیت تو آپ نے ہدایت پائی، اہتدیتم آپ سب نے ہدایت پائی، اہتدینا ہم نے ہدایت پائی. یہ اسی طرح جی ہدا ہداؤ، واللہ واللہ، نادا نادو، الکا الکو، اہتدا اہتدو. ٹھیک ہے جی. ذرا ہینڈ ریز کیجئے، کوئی 10 ہینڈ ریز ہوں پھر تو بات بھی بنتی ہے. ماشاءاللہ کتنے لوگ؟ 27، ویسے 32 تھے، ابھی کم ہو گئے شاید. جی سسٹر نبیلہ کیجیے آپ. اہتدا اس نے ہدایت پائی، اہتدو اہتدیتا اہتدیتو اہتدیتم اہتدینا. جزاک اللہ. جی صفا افضل آپ بھی کر لیجیے. اہتدا اس نے ہدایت پائی، اہتدو ان سب نے ہدایت پائی، اہتدیتا آپ نے ہدایت پائی، اہتدیتو میں نے ہدایت پائی، اہتدیتم آپ سب نے ہدایت پائی، اہتدینا ہم سب نے ہدایت پائی، جزاک اہتدت اللہ. اس عورت نے ہدایت. جزاک اللہ. جی سسٹر شمائلہ شفیق اور سسٹر حلیمہ ایک سوال کریں گے، ایک جواب دیں گے. هل هل اهتدى نعم اهتدى. هل اهتدوا نعم اهتدوا. هل اهتديت نعم اهتديت. هل اهتديتم نعم اهتدينا. جزاک اللہ. چلیں ذرا چیٹ باکس میں لکھیے گا کوئکلی. ٹھیک ہے آپ نے چاہا. جی کوئی بھی نہیں لکھ رہا میرے خیال ہے. جی سسٹر حلیمہ کہہ رہی ہیں جی ٹھیک ہو گیا. چلیں جی اب ہم کرتے ہیں مضارع. مضارع جس طرح ہم نے کہا تھا یہدی بنے گا. اب اختلافہ پیٹرن پہ کیا بنا تھا؟ اختلافہ پہ اختلافہ ہم نے کہا تھا یخ تالیف، یخ تالیف. اب یہاں پہ تو ٹھیک ہے کمزور آ رہا ہے، جس طرح اس میں یہدی ہے اس کو بھی ذہن میں رکھنا ہے، اس کو بھی یاد رکھنا ہے. اس کا بنے گا یہتا دی، یہتا دی، یہتدون، یہتد تحدی، احتدی، تحتدون، نحتدی. جی سسٹر ہے جی عظما وہ کریں گی، پھر رخسانہ کر لیں گی. چلیں اس کو میں آگے یہتدی، ایک منٹ. اس طرح یہتدی یہ بنا تھا یہتدی یہتدون. چلیں اب کیجئے. یہتدی وہ ہدایت پاتا ہے، یہتدون وہ سب ہدایت پاتے ہیں، تہتدی آپ ہدایت پاتے ہیں، اہتدی میں ہدایت پاتا ہوں، تہتدون آپ سب ہدایت پاتے ہیں، نہتدی ہم سب ہدایت پاتے ہیں. جزاک اللہ. جی سسٹر رخسانہ آپ بھی کر لیں. یہتدی یہتدونا تہتدی اہتدی تہتدونا نہتدی. جزاک اللہ. جی سسٹر فوزیہ اور سسٹر حلیمہ سوال جواب. هل يهتدي؟ نعم يهتدي. هل يهتدون؟ نعم يهتدون. هل تهتدي؟ نعم أهتدي. هل تهتدون؟
नाम नहतदी। जज़ाकल्लाह जी। ठीक है जी, अब जरा सवाल है जी। यहतदी एक से ज्यादा जवाब हो सकते हैं, आपको पता है मुदारे तो मुदारे के दो जवाब होते हैं। देखते हैं सबसे पहले कौन जवाब देता है। ए बी, सिस्टर हलीमा, सिस्टर महरीन, क्या नहीं, ठीक हो गया जी। अरबी में जवाब दिया हम चाहते हैं। अच्छा, इब्तिगा का ये हमने पढ़ा नहीं है, चलें अभी आगे आ जाएगा। ये मैं सवाल निकाल रहा हूँ आगे, टेबल अल्हम्दुलिल्लाह। अमर बनेगा इख्तलाफा से बना था, इख्तलिफ, इख्तलाफा से बनेगा इख्तलिफ, तो इससे क्या बनेगा इह्तदा इह्तदी। जैसे हमने कहा था ना, याद होगा हमने हदा से क्या बना था इहदी, क्या बनाया था उससे हमने इहदी। ठीक है, तो उसको भी याद कर सकते हैं, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, उस वक्त हमने बात की थी। तो इसमें भी ज़ाहिरा कमज़ोर है तो ख़त्म हो गया, तो ता इसमें अज़ाफ़ा है ना, और हमज़ा इहतदी। जिस तरह हमने कहा था जी, ये देखे थे इहदी इहदौ, ये इहदी इहदौ। इसी तरह इहतदी इहतदौ। जिससे सफ़ा पढ़िए आप, ये अमर व नहीं। इह्तदी हिदायत पा, इह्तदौ हदायत पाओ, ला तहतदी मत हदायत पा, ला तहतदू मत हदायत पाओ। जी सिस्टर शुमेला, शुमाइला शफीक। इह्तदी हदायत पा, इह्तदो हदायत पाओ, ला तहतदी मत हदायत पा, ला तहतदू मत हदायत पाओ। जज़ाकल्लाह जी। इस तरह हम क्या करेंगे, अब फाइल मफूल और मसदर बनाएंगे। इख्तलाफ से बनाता मुख्तालिफ, एक जेर के साथ एक बनता मुख्तलफ। इससे क्या बनेगा इह्तदा मुख्तदिन। आपको पता है हमने कहा था कमजोर हो तो ये दो जेर आ जाती हैं। ये वाला कुरान पाक के अंदर यूज नहीं होता, अलबत्ता आप इसका बना सकते हैं। ठीक है, हदायत पाई तो इस्तेमाल नहीं होता कुरान में, इसका इस्तेमाल बहुत कम है। तो जिसने हदायत पाई है तो पाई मोहतदिर। अब किसी को क्या वो हिदायत देनी है। ठीक है जी, तो आगे इसका बनेगा मस्दर इख्तलाफा से बने इख्तिलाफुन, इख्तदा से बनेगा इह्तिदाउन। हमें कहा था कि जी हमजा आ जाता है, और अब आगे मेरे ख्याल आगे इसको कर लेते हैं मुख्तदिन, हिदायत पाने वाला, इह्तिदाउन हिदायत पाना। हदा से हमने क्या कहा था यहदी, और इसका एक मस्दर हदायत बनाया था। तो जी सिस्टर सफ़ा आप कर दें, फिर हम आगे बढ़ जाते हैं। सर ये जो बुक में दिया हुआ है मफूल, दिया हुआ है, मैंने कहा ना बनता है, मैंने कब कहा नहीं बनता, लेकिन अच्छा इस्तेमाल नहीं होता। तो उन्होंने बुक वाला तो इसलिए भी दे देते हैं कि ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए, उसमें आ जाए, यूज नहीं है। ठीक है, ठीक है सर। यहाँ पे स्लाइड में। मोहतदिन हाँ फाइल है सर, मोहतदिन हिदायत पाने वाला, मफूल नहीं है, और इह्तिदाउन है हिदायत पाना मस्दर। क्या ने जी, इससे सफ़ा आप सवाल करें, शुमाइला जवाब दे देंगी। हल अंता मोहतदिन, नाम अना मुहतदिन, हल अंतुम मोहतदूना। नाम नहनु मुहतदून। जज़ाकल्लाह जी। चलें ज़रा चैट बॉक्स में लिखें, बल्कि मैं सवाल नहीं कर रहा हूँ, अगर आप जल्दी से अपनी जगह रहते हुए या लिख दें या एक दफ़ा बोल दें तो हम आगे करते हैं। जी पूरा टेबल हम करवाएंगे जी, पूरा सिस्टर उज़मा से करवाएंगे। इह्तदा, इह्तदौ, इह्तदैता, इह्तदैतु, इह्तदैतुम, इह्तदैना, इह्तदत, यह्तदी, यह्तदूना, तह्तदी, अह्तदी, तह्तदूना, नह्तदी, हिय तह्तदी। इह्तदी, इह्तदू, ला तह्तदी, ला तह्तदू, मुह्तदिन डैश इह्तिदाउन। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर शुमाइला शफीक। इह्तदा, इह्तदौ, इह्तदैता, इह्तदैतु, इह्तदैतुम, इह्तदैना, इह्तदत, यह्तदी, यह्तदूना, तह्तदी, अह्तदी, तह्तदूना, नह्तदी, तह्तदी, इह्तदी, इह्तदौ,
ला तहती ला तहदौ मुहतदिन और इहतदाउन। डैश में। चलें, जज़ाकल्लाह। सिस्टर रुखसाना शाहीन, सिस्टर रुखसाना शाहीन सो गई है लगता है। नहीं नहीं नहीं, सोई नहीं हूँ, ये शॉर्ट चाबियां मैं करती हूँ। इख्तदा, उसने हदायत पाई। यहतदी, वो हदायत पाता है। तदी, हदायत पाओ। मुहतदी, हदायत पाएगा। डैश, इ- इ- इत्तिदा, इत्तिदा, हदायत पाना। चलें ठीक है जी, जरा चैट बॉक्स में लिखेंगे। अच्छा, इब्तिगा से अफ़ाल की चाबी है। चलें, अब कौन करेगा जी, बना दें। वो सब हदायत याफ्ता हैं। सिस्टर मुहतदून नबीला, हम हम मुहतदून। मुहतदून ठीक हो गया। और इसका क्या होगा तर्जुमा? वला यहतदून और नहीं और वो वो हदायत नहीं पाते हदायत रास्ते की। पाते हिदायत रास्ते की। पाते रास्ते। हल इhtदऊ सबीलन। नाम नाम इhtदऊ इहतदौ सबीला। इहतदौ सबीला। इहतदौ सबीलन। ठीक है जी। इसी तरह ये इhtदा की तरह का जी इब्तिगा। आवाज नहीं आ रही। मेरी आवाज नहीं आ रही? कौन कर मेरी आवाज नहीं आ रही? सिस्टर रुखसाना कह रही मेरी आवाज नहीं आ रही। सर ये 1 मिनट आप वो फ्लिप करेंगे पिछली वाली स्लाइड, उसमें वो तर्जुमा ठीक लिखा हुआ है। और और होना वो पाते कोई सबीलन रास्ता। अच्छा ये वाला, ये सबीलन। चलिए मैं इसको रीचेक कर लेंगे जी। इब्तिदा की तरह इब्तिगा उसने चाहा। ठीक है, उसने चाहा। बहरहाल ये और मैंने मैं करूँ? ठीक होगा। चलें सिस्टर महरीन कर लें। जी, इब्तगा, इब्तगौ, इब्तगैता, इब्तगैतु, इब्तगैतुम, इब्तगैना, इब्तगत, यब्तगी, यब्तगूना, तब्तगी, अब्तगी, तब्तगूना, नब्तगी, हिया तब्तगी, इब्तागी, इब्तागी, इब्तागू, ला तब्तागी, ला तब्ताहू, मुब्तागिन, मुब्तागन, इब्तिगाउन। जज़ाकल्लाह जी। और कौन करना चाहेगा? चलें कर दें यहाँ से। इब्तगा, इब्तगू, इब्तगा, उसने चाहा। इब्तगू, उन सब ने चाहा। एक मिनट सिस्टर, बा की आपकी साउंड नहीं आ रही। बा भी है इब। भाई नेट प्रॉब्लम भी बहुत ज्यादा हो रहा है ना। हाँ, इब्तगा, उसने चाहा। इब्तगू, उन सब ने चाहा। इब्तगैता, आपने चाहा। इब्तगैतु, मैंने चाहा। इब्तगैतुम, आप सबने चाहा। इब्तगैना, हम सबने चाहा। इब्तगै इब्तागत, उस औरत ने चाहा। यब्तगी, वो चाहता है। यब्तगूना, वो सब चाहते हैं। तब्तगी, आप चाहते हैं। अब्तगी, मैं चाहता हूँ। तब्तगूना, आप सब चाहते हैं। नब्तगी, वो सब, हम सब चाहते हैं। तब्तगी, वो औरत चाहती है। इब्तग, चाह। इब्तगू, चाहो। ला तब्तगी, मत चाह। ला तब्तगू, मत चाहो। सिस्टर रूट, मुब्तगन, चाहने वाला। मुब्तगन, जिसको चाहा जाए। इब्तगाउन, चाहना। या इसके रूट लेटर क्या होंगे? अगैन जा। सर मैं बताऊं? बता दे। बागा, बगी, बा बा, बागैन गैन और या इसका मेन जो मेन इसको क्या कहेंगे? मेन जो इसका है फेल, वो क्या है? फेल, हाँ जी फेल। इफ्ताल, इफ्ताल पे है ये। नहीं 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 नहीं, वो तो ये बाब है ना। अच्छा, ये क्या नहीं सर, मतलब? मतलब बा गा या का। नहीं। बगा, हमने अभी चाह क्या, इससे पहले कौन सा टेबल किया है? इब्तदा। तरह, इ- हदा पे था जैसे वो। हाँ ये वाला मैं पूछ रहा हूँ, ये जो हदा वाला है, हाँ जी। ये इसका मेन क्या है इसका? इस तरह जिस तरह इसका बगा, हदा है, मेन बगा, तगा, बगा। तगा,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तो बगावत से याद कर सकते हैं। हाँ जी जी, हाँ जी। चलें, जज़ाकल्लाह जी, माशाल्लाह बड़ा अच्छा आप लोगों ने रिवाइज कर लिया है, बड़ी अच्छी आप लोग एफर्ट कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपकी एफर्ट को कबूल फरमाए जी। जी, 7 उम्र को याद रखिएगा, 2 तिलावत के, 5 मिनट मुसहफ से पढ़ने के, किताब से, नमाज में मुख्तलिफ सूरतें पढ़िए, वीडियो देखिए। अ, अब तो माशाल्लाह कहने वाली बात ही नहीं है कि आप मुंतखब शुदा लोग हैं, यू आर द चूजन। रब्बी जिदनी इल्मा, दुआ कीजिए, दुआ कीजिए, बार बार दुआ कीजिए, अपने साथी से दुआ करें, अल्लाह कुरान की क्लास में सीखने में हमारी मदद फरमा। ठीक है, तो यू आर द चूजन। ये तो अब बात चलती है किसी वन में कि आपको मतलब शुदा लोग हैं। अब तो माशाल्लाह आपको शौक जज्बा बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा है। अब आपकी ख्वाहिश है कि कब ये खत्म हो, कब हम QC4 पे जाएं। तो इंशाल्लाह रमजान से पहले आप QC4 कर लेंगे। देखिए, बेशुमार लोग मुख्तलिफ कोर्सेज कर रहे हैं, एडवांस कोर्सेज भी हैं, कोई ग्रामर के कोर्सेज भी कर रहे हैं। तो अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि अल्लाह ताला ने आपको इस लाइन में लगाया हुआ है। देखिए, बहुत से लोग हैं इस, कहीं कोई शॉपिंग कर रहे होंगे, कोई ड्रामा देख रहा होगा, कोई कुछ कर रहा होगा, तो अल्हम्दुलिल्लाह अदा कीजिए। अब बाद लोग कहते हैं हो हमें बहुत देर होगी, हम इससे पहले क्यों नहीं सीखे। कोई बात नहीं, ये अल्लाह ताला की तरफ से है। जब टाइम था आप लोग आ गए और आपने अल्हम्दुलिल्लाह सीखना शुरू कर दिया, और आप इसी शौक जज्बे के इसको रखिए। मैं बार बार आपको कहूंगा QC1 वेरी इंपॉर्टेंट, जिसकी उसको समझ आ गई। देखें, टेबल चलते आ रहे हैं। QC2 में हमने क्या कहा था, QC1 वाले ही अफाल, सेहतमंद अफाल के उसके पता ना सरा दरबा समिया के पैटर्न पे हमने किया, फिर हमने उन्हीं अफाल को कमजोर में किया QC2 में, अब हमने मजीद फी को किया। अब आप आगे जो है ये टेबल्स आपके सारे उसमें चलेंगे। टेबल्स को ना समझिए, टेबल को जहन में ना लाइए, बल्कि ये कुरान पाक के अंदर आने वाले अल्फाज हैं। देखिए, अभी हम प्रैक्टिस करते हैं, क्यों प्रैक्टिस करते हैं, अच्छा ये है क्या है, ये जब हम उसका टेबल शॉर्ट चॉबियां करते हैं कि किस जगह से आया हुआ है, यही प्रैक्टिस आप जारी रखेंगे तो आपके लिए बहुत आसानी हो जाएगी। अच्छा, इसका मीनिंग्स लाइए। मेन जो है ना, जो हमने QC2 में किए हुए हैं या 1 में किए हुए हैं, सेहतमंद अफाल वगैरह, जैसे अभी हमने बात की बगा की, तो इससे आगे मजीद फी बना। हमने शुरू में क्या कहा था, निकल, निकल से बना निकला, निकलवाया, निकलवाना। ये हमने क्या जी, ये मजीद फी ऐड हो रहे हैं। मेन को जरूर जेन में लाइएगा कि इसका मेन क्या था, मीनिंग क्या था। फिर मीनिंग्स चेंज हो जाते हैं जब आप मजीद फी में जाते हैं। तो इस तरह की इसकी कोशिश कीजिए। इसका पूरा एक टेबल बनाइए। आपने QC1 में कौन कौन से टेबल किए हैं, आगे उसमें इजाफा करते जाइए। जैसे कफरा हमने नहीं किया हुआ था, और भी बहुत से हमने यहाँ पे कर लिए हैं। QC2 को भी एक थोड़ा सा अपनी किसी बुक में नोट्स बना ले कि जैसे ये हमने किए हुए हैं, उसके साथ साथ हमने ये किए थे, अच्छा इसके साथ साथ ये भी बनते हैं, जैसे अभी एडिशन होती जा रही है। इसी तरह QC3 के अंदर आपने मजीद फी देखे, जो आपने किए हुए हैं उसके साथ आगे लिखिए इसका सेकंड। जिस तरह अभी हमने इब्तिगा का किया है, ये वाला किया है ना, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है जी, हाँ, किससे ये हमने किया जी, इब्तिदा से किया, अच्छा उससे किया, तो इसको इस तरीके से आप इसको आगे लेके चलेंगे तो इंशाल्लाह आपके लिए आसानी ही आसानी हो जाएंगी। वीडियो को जरूर देखिए, एक दूसरे को सिखाइए, एक दूसरे को बताइए, और QC1 में ज्यादा से ज्यादा लोगों को एनरोल कीजिए। जिस तरह आपको किसी ने दावत दी थी जब QC1 स्टार्ट होते तो उनको भी बताइए, तो आप भी सदका जारिया बन जाएंगे। तो यहाँ पे हम करते हैं दुआ, ऐ अल्लाह हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने और फैलाने की और याद करने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।